बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किचन विद कुलसुम में मैं हूं कुलसुम और वेलकम करती हूं आप सबका अपने चैनल पे और उम्मीद करती हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं लेकर आई हूं बहुत ही मज़ेदार अंडे की बिरयानी की रेसिपी। बिरयानी तो हम लोग अपने घरों में बहुत बनाते हैं, चिकन की, मटन या बीफ की, लेकिन आज मैं बना रही हूं अंडे की बिरयानी जो कि बहुत ही मज़े की बनती है। तो चलें शुरू करते हैं इस बिरयानी को बनाना। सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स नोट कर लेते हैं कि हमने क्या क्या लेना है। इसमें यहाँ पे मैंने 3 मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं जिनको मैंने इस तरह बॉईल कर लिया है नमक डाल के और थोड़ा सा जर्दे का रंग डाल के। 4 अंडे लिए हैं जिनको मैंने हार्ड बॉईल कर लिया है, आप चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं अंडे। 2 मीडियम साइज़ की प्याज ली हैं मैंने जिनको मैंने बारीक इस तरह स्लाइस में काट लिया है। 2 मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे जिनको मैंने इस तरह ब्लेंड करके उसका पेस्ट बना लिया है। आधा कप दही ली है मैंने यहाँ पे जिसको मैंने अच्छे से फेंट लिया है। आधा कप ऑयल लिया है, आप चाहें तो घी भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने यहाँ पे मसाले लिए हैं। आधा टीस्पून हल्दी ली है, 1 टीस्पून लिया है मैंने गरम मसाला पाउडर, आधा टीस्पून जायफल जावित्री का पाउडर, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर लिया है, 1 टेबलस्पून नमक लिया है, हस्बे ज़ायक़ा भी ले सकते हैं, और 1 टेबलस्पून लाल मिर्च का पाउडर लिया है। इसके अलावा मैंने यहाँ पे लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है 2 टेबलस्पून। ये 8 से 9 काली मिर्चें हैं, 2 मेरे पास छोटी इलायचियाँ हैं, 4 से 5 लौंगे ली हैं, 2 टुकड़े मैंने दालचीनी के लिए हैं और 1 टीस्पून ज़ीरा लिया है। तो शुरू करते हैं इस बिरयानी को बनाना। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिल सकें। तो अब एक पतीली में मैं ऑयल गरम करूँगी और जब हमारा ऑयल गरम हो जाएगा तो इसके अंदर मैं स्लाइस्ड अनियन जो मैंने रखी थी काट के वो ऐड कर दूंगी और इसको हमको गोल्डन ब्राउन करना है, अच्छे से फ्राई करना है और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको मैं फ्राई करूंगी। तो ये देखें हमारी प्याज हल्के हल्के ब्राउन होने शुरू हो गई है और जब ये प्याज पूरी ब्राउन हो जाएगी गोल्डन ब्राउन तो मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो ये प्याज मेरी ब्राउन हो चुकी है, मैंने प्लेट में इसको निकाल लिया है। अब इस ऑयल में मैं डाल दूंगी अंडे, 4 अंडे जो मैंने हार्ड बॉईल करके रखे थे। आप इससे ज़्यादा भी इस्तेमाल कर सकते हैं अंडे। तो इसको अब हमें फ्राई करना है और अंडों को मैंने कांटे से थोड़ा सा गोद लिया है। तो बस इसको फ्राई करना है ताकि ये हल्के सा गोल्डन इन पे कलर आ जाए। तो ये देखें मैंने इसको फ्राई किया है, गोल्डन इन पे कलर आ गया है। अब इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगी हमारा साबुत गरम मसाला और इसको भी मैं 30 सेकंड के लिए थोड़ा सा भूनूंगी। गरम मसाले का एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है ऑयल में, इसलिए इसको ज़रूर 30 सेकंड के लिए सौते करें ऑयल के साथ। तो अब इसके बाद मैं इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर दूंगी और उसको भी हमें 30 से 40 सेकंड के लिए भूनना है ताकि जो लहसुन अदरक का कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और एक अच्छे से उसकी खुशबू आने लगे। तो ये 30 से 40 सेकंड हो चुके हैं लहसुन अदरक को भूनते हुए। अब इसके अंदर मैं टमाटर का पेस्ट ऐड कर दूंगी। आप चाहें तो टमाटर बारीक काट के भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं और ये सारे मसाले भी अब इसके अंदर हम शामिल कर देंगे और अब इसको अच्छे से भूनना है ताकि टमाटर का जो पानी है वो खुश्क हो जाए और मसाला भी अच्छे से भून जाए। अंडे की बिरयानी बहुत ही मज़े की लगती है, इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखें मसाला हमारा भुन चुका है, ऑयल भी ऊपर आ चुका है और अब इसके अंदर मैं थोड़ी सी प्याज जो हमने ब्राउन की थी वो ऐड कर रही हूँ। तकरीबन 1 टेबलस्पून के करीब मैंने इसके अंदर प्याज ऐड की है और अब ये जो बॉईल करके मैंने आलू रखे थे वो इसके अंदर ऐड कर रही हूँ और ये दही जो फेंट के रखी थी आधा कप वो इसके अंदर ऐड कर देंगे और अब इसको थोड़ा सा चम्मच चलाएंगे और इसको मिक्स करेंगे और इसको भी अच्छे से भून लेंगे।
تو ہماری گریوی بالکل تیار ہو جائے گی۔ دوسری طرف میں یہاں پہ چاول بوائل کرنے کے لیے میں نے پانی رکھ دیا ہے، تو پانی بوائل ہو رہا ہے ہمارا، بالکل سمپل اس کے اندر بوائل کرنے ہیں چاول۔ میں نے صرف نمک ایڈ کیا ہے اس میں 2 سے 3 ٹیبل اسپون، یا آپ اپنے حسب ذائقہ نمک ایڈ کر سکتے ہیں۔ 1 ٹیبل اسپون میں نے یہاں پہ سرکہ ایڈ کیا ہے۔ سرکے سے چاولوں کا ایک تو ٹیسٹ بہت اچھا ہو جاتا ہے، دوسرے چاول ہمارے ٹوٹتے نہیں ہیں، اور چاولوں کا جو ہے وہ کلر وہ یلو نہیں ہوتا، وائٹ رہتا ہے۔ تو یہ پانی ہمارا بوائل ہو چکا ہے، اب اس کے اندر میں یہ چاول ایڈ کر رہی ہوں۔ یہ آدھا کلو میں نے باسمتی رائس لیے ہیں، جن کو میں نے آدھے گھنٹے پہلے بھگو دیا تھا، اور اب اس کو جلدی سے چمچ چلا دیں تاکہ چاول ہمارے آپس میں چپکے نہیں۔ تو یہ چاول میں 80% تک بوائل کر لوں گی اور اس کو میں اسٹین کر لوں گی۔ یہاں پہ ہماری گریوی بالکل ریڈی ہے بریانی کے لیے، اور پانی ہمارا خشک ہو چکا ہے، مسالہ اچھے سے بھون چکا ہے، آئل بھی اوپر آ چکا ہے۔ تو اس کو بالکل خشک نہیں رکھنا، میں نے اس کے اندر تھوڑا سا پانی رکھا ہے گریوی میں۔ اگر پانی خشک ہو جائے تو آپ اس میں 2 سے 3 ٹیبل اسپون پانی ڈال دیں تاکہ ہمارے چاول جو ہیں وہ اس میں پکیں گے تھوڑے سے۔ تو اب یہاں پہ میں براؤن کی ہوئی جو پیاز ہے میرے پاس، وہ اس میں سے تھوڑی سی اس میں اسپرنکل کر رہی ہوں، تھوڑا سا ہرا دھنیا اور پودینہ اسپرنکل کریں گے۔ 4 سے 5 میں نے یہاں پہ ہری مرچیں لی ہیں، یہ بھی میں اس کے اوپر ڈال دوں گی۔ اور اب یہ بوائل کیے ہوئے رائس میں اچھی طرح اسپریڈ کر دوں گی اپنی گریوی پر، اور آخر میں اوپر سے باقی کی بچی ہوئی براؤن پیاز، ہرا دھنیا، پودینہ اسپرنکل کر دیں گے۔ اور یہاں پہ میرے پاس کیوڑا ایسنس ہے، 1 ٹیبل اسپون میں کیوڑا ایسنس ڈال رہی ہوں۔ یہ ضرور ڈالیں اس میں، کیونکہ بریانی کی جو خوشبو ہے اور ٹیسٹ ہے اس سے بہت اچھا ہو جاتا ہے۔ اور یہاں پہ میں نے تھوڑا سا زردی کا رنگ 1 سے 2 ٹیبل اسپون پانی میں گھول لیا تھا، وہ بھی میں نے اس کے اوپر ڈال دیا ہے۔ بس اب یہ اس کو ہم دم پہ رکھ دیں گے۔ اس کو 20 منٹ کے لیے میں دم پہ رکھوں گی۔ شروع کے 5 منٹ جو ہے میں اس کو فل فلیم پہ دم پہ رکھوں گی، اور 5 منٹ کے بعد اس کی فلیم جو ہے وہ بالکل لو کر دیں گے، اور مزید 15 منٹ کے لیے اس کو دم پہ رکھیں گے تو ہماری بریانی بالکل ریڈی ہو جائے گی۔ تو میں نے اس کو کور کر دیا ہے اور دم پہ رکھ دیا ہے۔ تو یہ دیکھیں 20 منٹ کے بعد ہماری بریانی، اب دیکھتے ہیں کہ کیا رہا۔ تو دیکھیں بالکل تیار ہے ہماری بریانی، بہت اچھی اس کی خوشبو آ رہی ہے، اور بالکل پرفیکٹ ہمارے چاول جو ہیں وہ بوائل ہو چکے ہیں۔ اس میں جو ہم نے 80% کیے تھے اب وہ بالکل فلی کوکڈ ہو چکے ہیں۔ تو یہ دھیان ضرور رکھیں کہ آپ جب چاول بوائل کریں تو اس کو بالکل مت گلائیں، ورنہ ہمارے چاول جو ہیں یا تو ٹوٹ جائیں گے یا پھر آپس میں چپک کے وہ بالکل حلوہ سا بن جائیں گے۔ تو یہاں پہ اب بس اس کو مکس کرنا ہے اور سرو کرنا ہے۔ ہماری ایگ بریانی بالکل ریڈی ہے، بس اب میں اس کو سرو کر رہی ہوں۔ چاول بھی دیکھیں فلی کوکڈ ہو چکے ہیں اس میں دم پہ۔ تو یہ دیکھیں یہ میں نے سرو کر دی ہے، یہ بہت مزے کی بنتی ہے۔ اور ریسیپی اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو لازمی لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ میں مجھے بتائیں کہ آپ نے کوئی ریسیپی کیسی لگی، اور ساتھ ساتھ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔